अस्सलाम वालेकुम प्यारे तुलबा, ये है आपका काम उर्दू का जमायत शशम और उन्वान है हमारा हम वतन भाइयों हम वतन दोस्तों। इसकी तशरीह, इसके नए अल्फाज के जुमले हम कर चुके हैं, इसकी तशरीह भी कर चुके हैं। उम्मीद है कि आपने इसकी तशरीह अपने अल्फाज में अपने रजिस्टर पर या कॉपी पर लिख ली होगी। आज हम इस सबक को आगे बढ़ाते हैं। आज हम इसकी तफहीम करेंगे। तफहीम में इसके 5 सवालात हैं। सवाल नंबर 1 है, शायर दोस्तों और भाइयों को क्या बदलने का कह रहा है। शायर दोस्तों और भाइयों को क्या बदलने का कह रहा है। अगर हम नज़म देखें तो उसमें शायर कहता है, आओ बदले पुराना चलन साथियों, यानी पुराना तरीका, पुराना तौर तरीका, हमारा पुराना चलन है, उसको हमने बदलना है। तो इसका जवाब है कि शायर दोस्तों और भाइयों को अपना चलन, अपना तौर तरीका बदलने का कह रहा है, यानी हमें अपना वो तरीका बदल लेना चाहिए जो हमारे लिए और हमारे मुल्क के लिए फ़ायदेमंद नहीं है। यानी हमें वो तरीका अपनाना चाहिए जो हमारे लिए और हमारे मुल्क के लिए फ़ायदेमंद है, और उसको छोड़ देना चाहिए उस तरीके को जो फ़ायदेमंद नहीं है। आगे है सवाल नंबर 2, हवादस का रुख हम किस तरीके से मोड़ सकते हैं। यानी अगर कोई हादसा, कोई मुश्किल, कोई तकलीफ पेश आ जाती है, मुल्क किसी मुश्किल सूरत हाल में आ जाता है, तो फिर हमने उसका रुख कैसे मोड़ना है। तो इसका जवाब है, हवादस का रुख हम अपनी जुर्रत के साथ, अपनी मेहनत के साथ और कोशिश से मोड़ सकते हैं। यानी अगर कोई हादसा पेश आ गया है, कोई तकलीफ आ गई है, कोई इस तरह का कोई वाक़या हो गया है, मुल्क के साथ कोई मुश्किल हालात हो गए हैं, तो उसमें हमने अपनी जुर्रत और मेहनत का मुजाहिरा करना है और कोशिश करनी है, और अपनी कोशिश के साथ, अपनी मेहनत के साथ अपने मुल्क को उस मुश्किल से निकाल लेना है। आगे है इसका सवाल नंबर 3, उठो आओ नए वक्त का साथ दो। ये शायर ने इस्तेमाल किया था, ये मिसरा है नज़म का हम वतन भाइयों हम वतन दोस्तों का, और उसमें शायर ने कहा था, उठो आओ नए वक्त का साथ दो। इससे क्या मुराद है? तो इससे मुराद है, नए वक्त का साथ देने से मुराद है कि हमें दुनिया के साथ चलना है, नए वक्त के साथ चलना है, हमें तरक्की करनी है, और नए नए इजादात और नई नई तहकीकात जो हो रही हैं मुल्क में, दुनिया में, उससे हमने फ़ायदा उठाना है और नए वक्त के साथ चलना है, नए वक्त का साथ देना है, ताकि हमारा मुल्क भी तरक्की की राह पर गामजन हो। आगे इसका है सवाल नंबर 4, इंसान अपनी मुश्किलात पर कैसे काबू पा सकता है। जवाब है इसका, इंसान पर अगर कोई मुश्किल पेश आती है, मुश्किल आती है, तो वो अपनी जुर्रत से, अपनी हिम्मत से और मेहनत से और जुहद मुसलसल कहते हैं मुसलसल कोशिश से हम मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं। यानी हमें अगर कोई मुश्किल पेश आ जाती है तो हम अपनी मेहनत से, जुर्रत से, हिम्मत से, ताकत से और मुसलसल कोशिश के साथ हम अपनी मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं। आगे है सवाल नंबर 5, हम अपने वतन को कैसे सजा सकते हैं। एक तो वतन को सजाना से मुराद है कि झंडियाँ लगाई जाए, जब वतन से मोहब्बत का इजहार किया जाए, कि जब 14 अगस्त का मौका आता है तो तकरीब मुनक्कद की जाए, खुशी मनाई जाए, झंडा लहराया जाए, झंडियाँ लगाई जाए और अपने मुल्क की सलामती के लिए दुआएं की जाए। एक तो ये तरीका हो गया अपने वतन को सजाने का। दूसरा है कि हमने अपने वतन को, उसको तरक्की के साथ सजाना है। एक तो ज़ाहरी सजाना है झंडियों के साथ, और दूसरा ऐसा सजाना है कि अपने मुल्क को तरक्की की राह पर लेके जाना है। तो इसका जवाब है कि हम अपने वतन को अपनी मेहनत से, कोशिश से और लगन से इसकी तरक्की में अपना किरदार अदा करके सजा सकते हैं, अपना किरदार अदा करके इस वतन को सजा सकते हैं। यानी मेहनत के साथ, कोशिश के साथ, लगन के साथ, और इसको तरक्की की राह पर चलाकर और इसकी तरक्की में अपना किरदार अदा करके हम अपने वतन को सजा सकते हैं। यानी 2 तरीके हो गए इसके, एक तो ज़ाहिरी तौर पर सजाना और एक तरक्की के लिए सजाना, तरक्की के तौर पर सजाना। आगे है, ये सवाल मौजूद हैं आपके सफ़ा नंबर 75 पर। आगे हम सफ़ा नंबर 76 पर आते हैं। सफ़ा नंबर 76 पर जो कॉलम है वो आपकी किताब पर है, ये सफ़ा नंबर 76, और इस पर 2 कॉलम बने हुए हैं। दोनों कॉलम हैं, कॉलम अलीफ को कॉलम बे के साथ मिलाना है और ये मिसरे मुकम्मल करने हैं। मिसरे हैं वही जो हमने अभी नज़म पढ़ी थी, उसमें से मिसरे लिए गए हैं।
تو ہم نے اس کو آپس میں ملانا ہے. یہ بہت آسان کام ہے، یہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں. آپ ایک دفعہ سے دیکھ لیں اور پھر اس کو خود کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، اگر آپ نے نظم کو اچھی طرح سے پڑھا ہے تو آپ کو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. دیس اپنا ہے یہ، دیس اپنا ہے یہ اپنی دولت ہے یہ. دیس اپنا ہے یہ اپنی دولت ہے یہ. اس کو تیسری لائن کے ساتھ ملانا ہے. آؤ مل کر حوادث کا رخ موڑ دیں. آؤ مل کر حوادث کا رخ موڑ دیں. غفلتوں میں کئی منزلیں کھو چکے. غفلتوں میں کئی منزلیں کھو چکے. غفلتوں میں کئی منزلیں کھو چکے. اس امانت کی مل کر حفاظت کرو. اس امانت کی مل کر حفاظت کرو. رات کو چاند تاروں سے تاباں کرو. رات کو چاند تاروں سے تاباں کرو. رات کو چاند تاروں سے تاباں کرو. یہ آپ نے کالم ملانا ہے. دیس اپنا ہے یہ اپنی دولت ہے یہ، ایسے. آؤ مل کر حوادث کا رخ موڑ دے. اس امانت کی مل کر، غفلتوں میں کئی منزلیں کھو چکے. اس امانت کی مل کر حفاظت کریں اور رات کو چاند تاروں سے تاباں کرو. یہ ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے کالم ملانا ہے. اس کے بعد ہے مل کر بات کریں. سوال نمبر 4 ہے مل کر بات کریں. غفلتوں میں کئی منزلیں کھو چکے سے متعلق آپس میں بات چیت کریں اور بتائیں کہ اس مصرعے میں شاعر کا اشارہ کس بات کی طرف ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہم نے بہت غفلت برتی ہے، ہم نے جو ہے نا وہ اپنی منزل کھو دی ہے. ہماری منزل ہماری دنیا میں اپنا وقار بلند کرنا تھا، اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا تھا، جو ہم بھول چکے ہیں. اس لیے ہم نے اپنی جو کھوئی ہوئی منزل ہے اس کو دوبارہ سے حاصل کرنا ہے اور غفلت کا راستہ ہم نے چھوڑ دینا ہے. ٹھیک ہے، آگے ہے سوال نمبر 5. نظم ہم وطن بھائیوں ہم وطن دوستوں، اس کے اہم نکات بیان کرنے ہیں. ٹھیک ہے، اہم نکات بیان کرنے ہیں. آپ نے اپنی رجسٹر پر یہ لکھنا ہے کہ نظم ہم وطن بھائیوں ہم وطن دوستوں میں کیا کیا اہم نکتے ہیں، وہ آپ نے اس میں لکھنے ہیں. اگر ہم نظم کو دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کے جو مین چیزیں ہیں نا، مین پوائنٹ ہیں، وہ ہم نے اس میں اپنی جو اس میں رجسٹر میں لکھنے ہیں کہ ہم نے اپنا پرانا چلن بدل دینا ہے. ہم نے یہ دیس ہمارا ایک دولت کی طرح ہے، ایک مقدس امانت کی طرح ہے. اس امانت کی ہم نے حفاظت کرنی ہے. ہم نے اس کی صبح کو روشن بنانا ہے، اس کی رات کو چاند تاروں سے روشن کرنا ہے اور اسے اجالوں کی طرف لے کے جانا ہے اپنے ملک کو. اور اس کے بعد آ جائے گا صفحہ نمبر 74 پر باقی کی نظم آ جائے گی کہ ہم نے مل کر حوادث کا رخ موڑ دینا ہے اور وہ کام ہم نے نہیں کرنا جو ہمارے لیے جو ہمیں ترقی کی راہ پر نہیں لے کے جاتا. ہم نے آگے بڑھنا ہے، آگے بڑھتے جانا ہے. ہم نے وہ راستہ چھوڑ دینا ہے، ہم نے غفلت کا راستہ چھوڑ دینا ہے. اپنی محرومیوں پر ہم نے رونا نہیں ہے بلکہ اپنی محرومیوں کو ختم کرنے کی کوشش کرنی ہے اور نئے وقت کا ساتھ دینا ہے. یہ اس کے اہم پوائنٹ ہو گئے. ٹھیک ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تھوڑا تھوڑا ہر شعر میں سے ایک نقطہ لے کر اس کو جو ہے نا وہ بیان کرنا ہے اپنے الفاظ میں. اوپر آپ نے یہی سوال لکھنا ہے کہ نظم ہم وطن بھائیوں ہم وطن دوستوں کیا ہم نکات بیان کریں. ٹھیک ہے، اور نیچے آپ نے نظم کے جو مین چیزیں ہیں ایک مصرع لے کے اس کا تھوڑی تفصیل آپ نے جملے کی صورت میں لکھنی ہے اور جو اس کا کالم ہے وہ ملانا ہے اور اس کے جو ہم نے آج سوالات کے جوابات کیے ہیں وہ لکھنے ہیں اور اس کو اچھی طرح سے پڑھ بھی لینا ہے تاکہ جب آپ سے یہ سوالات پوچھے جائیں تو پیپر میں پوچھے جائیں یا ٹیسٹ میں پوچھے جائیں تو آپ ان کا جواب دے سکیں.